प्यारी सी प्लेस, प्यारा सा रिएक्शन, प्यारे से व्यूवर्स और प्यारी सी मैं। तो जनाब बेबो की रोशनी पे अच्छे अच्छे व्लॉग आ रहे हैं, वो भी जाके देखो और रिएक्शन भी इंजॉय करो। तो व्यूवर्स, आज का खूबसूरत सा रिएक्शन खूबसूरत सी प्लेस पे बैठ के, और आज का रिएक्शन भी बड़ा ही मज़े का होने वाला है। और आज का रिएक्शन ना मिक्स होने वाला है, जिस जिस पे आप बोलोगे मैंने दे देना, मैंने तो रिएक्शन देना है। जिस पे बोलो ठोक देंगे, और ठोकेंगे सच्चा, ऐसे नहीं ठोकेंगे। क्या मुल्तानी, क्या मदानी, क्या वो मरियम फसानी क्या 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 वो डीडी दल्ला, क्या सितारा, क्या सलमा, पूरे खाना, चाचा बच्चा सब आज इस लपेट में आएंगे। आज कोई नहीं बचने वाला, ठीक है। तो रिएक्शन बहुत मज़े का होने वाला है, और आप इस रिएक्शन को एंजॉय करें, साथ इस प्लेस को एंजॉय करें जहां बैठ के मैं रिएक्शन दे रही हूं। और जल्दी से रिएक्शन को करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबो जी रिएक्शन, और मैं इधर देख रही हूँ। आप सोच रहे हो कि उधर क्या देख रही, थोड़ा थोड़ा रिएक्शन अपने पे भी आ देती। यहाँ पे मेरा हस्बैंड पता नहीं कौन सा कांड कर रहा है, मुझे लग रहा है सही नहीं कर रहा। क्या सही कर रहे हो? सही कर रहे हो? ऐसे ही करना चाहिए इसको। अच्छा, हस्बैंड हमेशा सही करते हैं, जैसे कि सलमा के हस्बैंड ने किया, उसने भी सही किया होगा। साली के साथ फेर चला के हैं, ऐसे करते हैं हस्बैंड हैं? आप तो मर्द हो, चलो कोई थोड़ा सा कोई रिएक्शन बताओ, क्या ऐसे हस्बैंड होते हैं? कहता है ऐसे हस्बैंड बेगैरत होते हैं। ज़बरदस्त चॉइस, सब आपने सही बात की है। तो ऐसे नहीं करना चाहिए, ये बहुत गलत चीज़ थी। और आज भी उसके साथ वो रिलेशन में, आपको पता है अभी फिर से इनका रौला पड़ा हुआ है। उसकी बहन ने जाके वहाँ पे मस्जिद नबवी में और हरम शरीफ में कुरान उठाया है कि मेरी बहन आज भी उसके साथ रिलेशनशिप में है। और इस बात पे कुछ लोग कह रहे हैं कि अभी भी ये झूठ बोल रही। क्या आप मतलब ऐसे आप अपनी राय दें, क्या अल्लाह के घर में जाके भी कोई इंसान ऐसे झूठ बोल सकता है? नहीं बोल सकता ना। बाकी उनके जो भी मामला है वो ठीक है, लेकिन चौधरी साहब की राय ये है कि अल्लाह के घर में जाके कोई भी मुसलमान झूठ नहीं बोल सकता। कोई भी, मैं कहती हूँ जो मुसलमान नहीं भी है ना, वो भी किसी की ऐसी प्लेस पर जाके झूठ नहीं बोल सकता। ख्वाह वो मुसलमान है, ख्वाह वो हिंदू है, ख्वाह वो सिख है, मतलब हर किसी की अपना एक उनका अकीदा है ना। लोग एक चीज़ को मानते हैं, आप लोग भगवान को मानते हो, कुछ टेंपल को मानते हैं, हम अल्लाह का घर हमारा वहाँ है, हम उसको मानते हैं। तो क्या आप मुझे ये बताएं, मेरे छोटे सवाल का जवाब दें, मतलब आप लोग अपनी ऐसी जगह पर जाके कोई भी झूठी कसम सौं उठा सकते हो कि मुझे इस चीज़ की कसम है, मतलब मेरे साथ ये हुआ है या फिर नहीं हुआ, और उसके बाद दुनिया फिर भी उस बात को लोग एक्सेप्ट ना करें, फिर भी ना माने, तो उन लोगों को आप क्या कहोगे? जाहिल कहोगे, फिर या फिर कहोगे कि ये इस्लाम को नहीं मानते, या फिर ये लोग मानने के बावजूद अंधे हुए हुए हैं, काफिर बने हुए हैं पैसे की लालच में, यही कहोगे? मैं तो यही कहूँगी, मेरी तो यही राय है कि अगर लोग फिर भी नहीं मानते, तो फिर इसका यही मतलब है कि सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसा ही सब कुछ है, बाकी कुछ भी नहीं है। सब वो अल्लाह को भूल बैठे हैं, हर चीज़ को भूल बैठे हैं, या फिर वो मुसलमान ही नहीं हैं। यहाँ पर जो मरियम की फ़साद है, सबसे बड़ी फ़साद की जड़ ये है। और उसके बाद ये मुल्तानी, ये लोग कहाँ से बात स्टार्ट करते हैं और कहाँ बात लेके जाते हैं। और ये लोग ऐसे बात स्टार्ट करते हैं कि अगले बंदे के नाखून से लेके सर के बाल तक जो है ना, इंसान जल बुझ जाता है। ये लोग इस अंदाज में इस तरीके से बात करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो डीडी है वो भी ऐसे ही करता है। ये लोग ज़रा सा भी, इन लोगों में इंसानियत बाकी नहीं है, कुछ शर्म व हया, कुछ दीन दुनिया, सब कुछ ये लोग जो ना भुला बैठे हैं, सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि इनको यहाँ पे इन्होंने उस कमीनी खोती की जो है तरफदारी करनी है, उस पिटारा की साइड लेनी है, और अपनी कब्रें काली कर रहे हैं। किसी का कुछ नहीं जा रहा। पैसे का क्या है, आज है कल नहीं है। एक वक्त था मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसा था, ठीक है। मेरे पर्स में इतने पैसे होते थे, मैं खर्च करते ख़त्म नहीं होते थे, ठीक है। एक वक्त है कम हुए, फिर ज़्यादा हुए,
پھر کام ہو گیا. مطلب کیا ہے یہ سب یار؟ یہ آنے جانے والی چیزیں ہیں، لیکن اس کے پیچھے آپ لوگ اتنا مت گرو کہ آپ لوگ یہاں دنیا کو تو آپ لوگ منہ دکھانے کے قابل ہو ہی نہیں نا. یہاں آپ کا منہ کون دیکھتا ہے؟ وہ دیکھتے ہیں جو آپ جیسے لوگ ہیں. اور اگلے جا کے بھی آپ لوگ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے. اگر ایسے ہی کرتے رہو گے تو لپر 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 کرتی ہیں یہ دونوں یہ بھی اور بھی کچھ ہیں. مطلب میرے خیال میں وہ نہ تینوں میں ہے نہ تیروں میں ہے، ٹھیک ہے، وہ ایسی ہیں. اور یہاں پر سمیرہ عزیز کی میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی. آج کی ٹاپک میں میرے نہیں تھی لیکن پھر بھی میں اس کو لے. اس کی میں نے کل ایک ویڈیو دیکھی جس میں وہ شاید کہہ رہی تھی کہ میں ان کی صلح کروانا چاہتی ہوں، میں صلح کرواؤں گی. میں اس چیز کے خلاف نہیں ہوں کہ صلح نہیں کرنی چاہیے، صلح کرنی چاہیے. مطلب صلح تو لوگ یہاں پہ قتل کر دیتے ہیں، ان کی بھی صلح ہو جاتی ہے. صلح وہ ہوتی ہے جو کوئی دل سے کرے. صلح وہ ہوتی ہے جو دل سے کسی کو معاف کرنا، کیونکہ اللہ بھی تو ہے نا جو ہمیں معاف کرے گا. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں مجھے نہیں پتہ. یہ جو میں باتیں کر رہی ہوں ہو سکتا ہے میری غلط ہو سکتا ہے ان میں سے میری کوئی بات میرے اللہ کو پسند نہ آئے، ہو سکتا ہے اس سے کسی کا دل دکھے، کسی کو تکلیف ہو. تو اللہ سے ہم معافی مانگتے ہیں اور اللہ ہمیں معاف کرے گا. اور اللہ بہت بڑا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے. اور اگر یہ دونوں بہنیں ایک دوسرے کو معاف کرتی ہیں تو اچھی بات ہے. مطلب میں یہ نہیں چاہتی کہ بھئی کسی کی صلح نہ ہو، جہاں منی سے اپنی دکانیں چلاتے رہیں یا ایسے کرتے رہیں. ہونی چاہیے، لیکن اتنا بڑا گناہ، اتنا بڑا کام کر کے پھر بھی آج تک اس عورت نے آ کے اس چیز کو نہیں کلیئر کیا کہ بھئی یہ تھی یا نہیں تھی، یا ہے یا نہیں ہے. وہ جب بھی آتی ہے کچھ نہ کچھ وہ یہاں پر فڈا لفڑا لے کے آتی ہے، مطلب جس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. ہمیں تو کوئی نہیں، ہمارا کیا، ہم تو اپنی ویڈیو بناتے ہیں، ہم لوگ اپنے گھر میں رہتے ہیں. یہ جو بھی کریں گے ہماری تو اس پہ بھی ویڈیو آ جائے گی کہ صحیح ہے یا غلط ہے. باقی اچھا کام ہے، کسی کا گھر بسانا، کسی کو اچھے کی طرف لے کے جانا، بہت اچھی بات ہے. میں سمیرہ کی بات سے اتفاق رکھتی ہوں، لیکن یہ بہت مشکل ہے، یہ ہوگا نہیں. جس کے ساتھ ہوا ہے، جس پر گزر رہی ہے، یہ اسی کو پتہ ہے. یہاں پر ربینہ نے بھی بول دیا کہ امی صلح کرائیں گی، وہ جو بابر ہے اس نے بول دیا کہ امی صلح کرائیں گی. مطلب اندر ہی اندر کچھ بات تو چل رہی ہے، ستارہ کی طرف سے چل رہی ہے یا پھر اس کی ماں کی طرف سے چل رہی ہے. لیکن میں یہ بتاتی چلوں کہ سلمہ کی طرف سے ایسا کچھ نہیں ہے، اس نے خود بھی کلیئر کیا ہے. اور ہمیں لگتا بھی نہیں ہے کہ وہ مطلب اس چیز کو وہ اتنی جلدی یا پھر دیر بعد بھی، دیکھو یہ بھولنے والی بات نہیں ہے. مطلب کسی کے ساتھ اتنا بڑا اس طرح کا کام کرنا یہ بھولنے والی بات نہیں ہے. وہ کیا کہتے ہیں، ایک گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے، لیکن یہ بہن ڈائن نکلی. کم سے کم یار اپنی بہن کا گھر چھوڑ دیتی. بہت دنیا ہے، بہت سارے لوگ ہیں، اچھے اچھے ہیں، خوبصورت ہیں. تو مجھے اصغر ہی پسند آیا تھا. ایسا کیا تھا اس میں، مطلب گھونچو. مجھے تو لگتا ہے کہ اس سے زیادہ یہ اس کا ہسبینڈ اس سے زیادہ پیارا ہے، نیچر وائز بھی، فیس بھی ٹھیک ہے، اس سے ایج میں تھوڑا بڑا ہے. اس کو کیا نظر آیا تھا اصغر میں؟ ایسا کچھ نہیں ہے مطلب کہ بھی وہ گھونچو سے زیادہ خوبصورت ہو. وہی لینگویج ہے، وہی خاندان ہے، وہی سب کچھ ہے. تو پتہ نہیں یہ تو ایسے وہ جیسے نہیں کہتے کہ اس کو تک وج گئی ہے. اس کو کوئی تک وج گئی ہے، اس کو اس کے شاید پچھلے کچھ کیے کی سزا ملی ہے. اور وہ سزا اس طرح سے ملی ہے کہ کسی اور طرف سے آگے کہتے ہیں عشق مشق قتل چھپے نہیں رہتے، کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں ان کا پتہ چل جاتا ہے، یہ ظاہر ہو جاتے. ان کی سزا جو ہے نا اللہ تعالیٰ خود ہی دے دیتا ہے انسان کو. تو اس کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوا، کیونکہ اس سے پہلے بھی تو اس نے بہت کچھ کیا. خالی یہ ایک اصغر ہی تو نہیں تھا کہ جس کے ساتھ یہ ریلیشن شپ میں آئی اور یہ سب ہوا. اور بھی تو بہت سارے لوگ سب کے سامنے آئے ہیں. کتنے ان بیچارے مردوں نے آ کے روئے پٹے. میں نے پہلی بار دیکھے کہ مرد آ کے رو پٹ رہے تھے کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا، کوئی کہہ رہا ہے میرے ساتھ یہ ہو گیا. یہ کام تو عورتیں کہتی ہیں کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہو گیا، میرے ساتھ یہ ظلم ہو گیا. اور یہاں پر مرد آ کے پٹ رہے تھے کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہو گیا، میرے ساتھ اس نے یہ وہ کیا. تو بھئی تم لوگ کو بھی شرم آنی چاہیے تھی، اس ٹائم تم لوگ بھی نہ کرتے. عشق کی ونگیں جو نا چڑھانی بڑی سوکھی ہوتی ہیں،
پھر جب نبھاؤ پھر پتہ چلتا ہے، کیونکہ یہ جو ونگی ہوتی ہیں نا یہ ٹوٹ بھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے. تو بڑی ہی شرم کی بات ہے. مجھے نہیں لگتا کہ سلمیٰ اس کے ساتھ صلح کرے گی، اور کرنی بھی نہیں چاہیے. صلح کر کے بھی جو عورت آج بھی اس کے ہسبینڈ کو میسیج کرتی ہے، کال پہ بات کرتی ہے، اگر صلح کر لیتے ہیں پھر اور قریب ہو جائیں گے، پھر تو اس کے لیے اور ایزی ہو جائے گا، پھر تو کوئی مشکل نہیں رہے گی بیچ میں. تو میرے خیال میں نہیں کرنی چاہیے. باقی سمیرہ عزیز اپنی کوشش آپ جاری رکھیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی سفلتا یہاں پہ مل جائے. باقی میرے خیال میں نہیں ہے. میرے خیال میں معاف کر دینا ٹھیک ہے، لیکن ان کو آپس میں ملنا جلنا نہیں چاہیے. معاف کر دیں ایک دوسرے کو، رولا ختم کریں، آگے چلیں، اپنی بلاگنگ کریں. نہ کسی کو موقع دیں بولنے کا تو نہ کوئی بولے گا. مطلب جن کو آپ کہتے ہیں، مجھے کہتے ہیں یا کسی کو بھی کہتے ہیں کہ یہ دکانیں چمکا کے بیٹھے ہیں، اور انکل نے تو خاص جو تھی ایک بھتیجی کی جو بےزتی کر رہی ہیں اور دوسری بھتیجی کی جو وہ ہیں رسپیکٹ کر رہی ہیں، ان کو شاباشی دی ہے، ان کا تھینک یو بولا ہے چاچا جی نے. چاچا جی بڑے افسوس کی بات ہے، مجھے بڑا ہی افسوس ہوتا ہے آپ لوگوں کے اوپر کہ آپ کی وہ بھی آپ کے بھائی کی بیٹی اور وہ بھی آپ کے بھائی کی بیٹی. کہیں ایسا تو نہیں وہ جب آپ کی بھابھی کی شادی ان کے ساتھ ہوئی تھی تو کہیں پیچھے سے تو نہیں لے آئی تھی؟ مجھے تو فرق لگتا ہے کہ شاید اسی لیے آپ فرق محسوس کرتے ہیں کہ شاید وہ آپ کے بھائی کی بیٹی نہیں ہے. تو بڑی شرم کی بات ہے. سمجھانے کے بجائے آپ بھی آ جاتے اچھل کود کرنے. کوئی مردوں والی بات نہیں ہے آپ میں، کوئی وہ چیز نہیں ہے سمجھداری والی کہ میں دونوں کو ہی کسی طرح سے صحیح کہوں. تو ہو سکتا ہے کہ ان دونوں کے بھی دل جو ہے نرم ہو جائیں تو ان چیزوں کو یہ ختم کریں. لیکن نہیں، آپ لوگ خود ہی نہیں چاہتے کہ یہ چیزیں ختم ہوں. وہاں پہ دلبر ہے، وہ فون وہ کہتا لو جی اے تانوں گڈی 'چ بھی دتا ریکشن، تے بیڈ تے بھی دتا، تے سو کے بھی دتا، تے اٹھ کے بھی دتا. زبردست دینا تو ریکشن ہی ہے. آپ کا ولاگنگ چینل ہے، آپ لوگ اپنے اچھے ولاگ کرتے ہو، آپ لوگ وہ کرو. آپ لوگ کی خالہ ہے ادھر بھی ادھر بھی، ٹھیک ہے. آپ اس خالہ کو فون کال پہ سمجھا سکتے ہیں، آپ کا فیملی میٹر ہے، آپ اس کو کسی طریقے سے بھی سولو کر سکتے ہیں. لیکن آپ لوگوں نے سب کچھ کرنا ہے ویڈیو میں، ریئیکشن میں، ولاگ میں، دنیا کو بتانا ہے اور دنیا کو دکھانا ہے کہ ہم یہ کنجر خانہ کر رہے ہیں. تو دو ریئیکشن گاڑی میں بیٹھ کے دو، یا سو کے دو، یا اٹھ کے دو، ٹھیک ہے تمہارا کام ہے کرو، لیکن تھوڑی سی شرم کرو. ایک خالہ مطلب ستارہ بھی آپ کی خالہ ہے تو سلمیٰ بھی آپ کی خالہ ہے، یا پھر کوئی فرق ہے ان دونوں میں؟ مجھے لگتا ہے ان دونوں میں کوئی فرق ہے، جو کہ ان کی فیملی، ان کے یہ سارے لوگ جو ہیں وہ فرق کرتے ہیں. کیونکہ دوسروں نے تو دوسرے کسی کو کیا بھی مجھے کیا، یا ان کی سائڈ کی جو ہیں وہ ریکشنل جو بنی ہوئی ہیں، جو فساد کی جڑیں ہیں، 2-3 بیویاں، مطلب ان کو کیا، انہوں نے تو اپنی ویڈیو وہ بنا رہی ہیں، وہ اپنے کام کر رہی ہیں. آپ لوگ یہ مت سوچو کہ وہ آپ کی سائڈ لینی. چلو میں خود کو بھی بیچ میں رکھ لیتی، مجھے بھی مت سوچو کہ میں کسی کی سائڈ لینی. میں بھی اپنا کام کر رہی ہوں، ٹھیک ہے. ہر کوئی یہاں پر اپنا کام کر رہا ہے، اور کیا ہے اس کام میں؟ آپ لوگوں کے موڈے پر تلوار رکھی ہوئی ہے اور تیر کمان رکھا ہوا ہے اور سب چلا رہے ہیں، اور آپ لوگ جو ہے اس کی لپیٹ میں ہیں سارے کے ساروں کی. وہ کوئی بھی ہو، وہ مریم کا فساد ہے یا نشین ملتانی ہے یا میں ہوں یا کوئی بھی، مطلب یہاں پر آپ سلمیٰ کی طرف سے آؤ یا ستارہ کی طرف سے آؤ، فیملی تو انہی کی ہے، بدنامی تو انہی کی ہے، خاندان تو انہی کا ہے. سوچنے اور سمجھنے والی بات ہے ویورز. اگر میں سلمیٰ کی سائڈ آتی ہوں، ستارہ کو برا بولتی ہوں، تو ستارہ کون ہے؟ اس کی بہن. اور اگر میں ستارہ کی طرف سے آتی ہوں، سلمیٰ کو برا بولتی ہوں، تو سلمیٰ کون ہے؟ اس کی بہن. مطلب دونوں یاسین کی بیٹیاں ہیں، بلو کی بیٹیاں ہیں. تو سمجھنے والی تو بات ان لوگوں میں ہے کوئی نہیں ہے. چلے گا ایسے ہی سارا نظام، ایسے ہی سارا سسٹم چلے گا، کبھی بھی ختم ہونے والا نہیں. ہاں اگر کوئی ایک بات ختم ہو گئی تو پھر نہیں آ جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے، ان لوگوں کو شاباشی دینے کے بجائے ان لوگوں کو خبردار کرنا چاہیے. یہ سب کو دیکھتے ہیں جو اچھا ریئیکشن نہیں دے رہے، یا پھر جو اس معاملات کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور کرتے ہیں، ان لوگوں کو ان کو روکنا چاہیے. جو بھی دونوں طرف سے، سلمیٰ کی طرف سے ہیں، ستارہ کی طرف سے، بے شک میں کیوں نہیں، کوئی بھی ہو،
उस चीज़ के ऊपर जो है ना इनको काबू डालना चाहिए। सबसे पहले ये मरियम और नशीन को रोक देना, एक और औरत है, 2-3 औरतें, इनको ये रोक देना तो मेरे ख़्याल में ये सारे फ़साद ख़त्म हो जाएँगे, ठीक है? और आज़म तेरे ऊपर तो मुझे बहुत ही अफ़सोस होता है, यकीन जार इंतहाई अफ़सोस होता है, ठीक है? मेरा तेरा ज़ाती कोई दुश्मनी नहीं, ना कुछ लेना देना है। मेरे घर आए हो, आपने मेरे घर का नमक खाया, आपने मेरे बारे कभी कुछ नहीं कहा, मैं भी नहीं कहता, लेकिन आप भी कहीं कुछ गलत कर रहे हो, ठीक है? आपकी वीडियो मैंने थोड़ी सी देखी थी, आप एक मुसलमान हो, सलमा सितारा को साइड पे कर दो, एज अ इंसान, कि आप एक इंसान हो और आप मुसलमान हो। आप मुझे इस चीज़ का जवाब दो कि क्या आपके साथ कोई आपका बहन भाई कोई भी लड़ाई झगड़ा कर देता है, कोई चोरी कर लेता है, कोई गलती कर देता है, और आप लोग अगर उसको फैमिली में बैठ के सॉल्व करते हो तो कैसे करते हो? कैसे उस मसले का हल निकालते हो? या तो वो एक्सेप्ट कर ले कि मैंने चोरी की है, वापस कर देगा, चोरी कर ली वापसी मेरे पास नहीं है, माफ़ी दे दो, ठीक है? या फिर वो कसम उठाएगा, कुरान उठाएगा, अल्लाह की कसम उठाएगा, मतलब वो कुछ तो करेगा ना। तो आप लोग क्या करोगे? और वो अल्लाह के घर में गई, और वो औरत जिसका टॉपिक आप लेके आए थे, आपने सबको बताया पीट पीट के कि उसके साथ बहुत ज़्यादती, उसके साथ आपने मुझे कितनी बार, मैंने आपको कहा कि आज़म ये झूठ है, आज़म ये एक ट्रेंड था, ये चैनल चलाने के लिए था, आपने मुझे मना किया, आपने कहा नहीं बेबू आंटी ऐसा नहीं है, 100% से भी ज़्यादा सलमा के साथ ये हुआ है। आप मुझे बताओ, बाकी सबको छोड़ो, आपकी मेरी जो आमने सामने ज़बानी कलामी बातें हुई थी, आप क्या कहते हो उस बात पे? इसका मतलब है कि आप झूठ बोल रहे थे, उस वक़्त भी झूठ बोल रहे थे, क्या आज भी आप झूठ बोल रहे हो? मुझे तो समझ नहीं आ रही कि आप लोग किस तरफ जा रहे हो, और आप लोग जो है अवाम को, लोगों को किस तरफ लेके जा रहे हो? क्या सितारा काम थी उसने जो पहले सोकन वाला ट्रेंड चलाया, आपको पता है वो झूठ था, बच्चे वाला चलाया, आपको पता है वो झूठ था, ये सलमा के साथ उसने इतनी बड़ी ज़्यादती की, आपको पता है ये गलत था, कंट्री का नाम बदनाम हुआ, हर तरफ लोगों ने मुसलमानों के ऊपर उंगलियां उठाईं, और अब फिर उठाएंगे। आप जैसे लोग जब अपने ही अल्लाह के घर को जुटला रहे हो, अपने ही कुरान को जुटला रहे हो, और सितारा को सच्चा किए जा रहे हो, अगर आप अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा भी ना करो। अगर आप ये नहीं बोल सकते कि हमारे अल्लाह के घर में हम मुसलमान जाके झूठ नहीं बोल सकते, तो कम से कम ये भी ना बोलो कि हाँ झूठ बोला, झूठ बोला, झूठ बोला। इस चीज़ पे बड़ी ही शर्मिंदगी वाली बात है। लोग बोलते हैं कि आप लोगों का दीन कहाँ है, आप लोगों का मान कहाँ है, आप कैसे मुसलमान हैं, लोग आके कमेंट्स करते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हमें शर्म से डूब मरना चाहिए। चलो सही है या गलत है अल्लाह बेहतर जानता है, आंखों से किसी ने नहीं देखा, लेकिन हमें इस बात पे यकीन करना है कि भाई अल्लाह के घर में जाके अल्लाह की उसको मार पड़ेगी, अल्लाह उससे पूछेगा कि आपने यहाँ आके झूठ क्यों बोला। अगर तुम कह रहे हो कि वो झूठ बोली तो अल्लाह है ना पूछने वाला, आप क्यों मतलब सब लोग मरे जा रहे हो? तो इस चीज़ को ख़त्म करो, ये रोज़ रोज़ का रौला, यकीन जाने मेरा इन चीज़ों से, इन बातों से मैं पर्सनली ले जाती, मेरा बीपी हाई होता है। मतलब अब अल्लाह के घर में जाके उसने जो इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि मेरे साथ ये हुआ, और जो लोग कह रहे हैं ना कि नहीं हुआ, दिल करता है वो लोग सामने हो, मार मार जूतियाँ इनके बूथे लाल कर दें, इनको ना आगे की होश रहे ना पीछे की होश रहे। मतलब यार खुदा का खौफ खाओ, थोड़ी सी कुछ शर्म करो, कोई हया करो, कोई लेवल होता है हर चीज़, हर काम, हर बात का। लेकिन यहाँ पर ये सब लोग हर चीज़ से गिर चुके हैं। और मैं मुल्तानी से मैं पूछूंगी कि तुम तो ऐसी ऐसी राह से गुजरी हो और ऐसे ऐसे कामों से गुजरी हो, तुम्हारे अंदर इंसानियत बाकी नहीं है? तुम्हें नहीं लगता कि कोई औरत या कोई मर्द या कोई बच्चा अल्लाह के घर में जाके झूठ नहीं बोल सकता, सच ही बोलेगा? आप सलमा सितारा को साइड पे करो, आप ये देखो कि अल्लाह के घर में जाके उसने कसम उठाई है, तो थोड़ी सी शर्म करो यार, औरतें हो आप लोग। और उसको जो मरियम फसाद है उसकी तो बात ही ना करो, उसको तो पता ही नहीं बेचारी को कि वो खुद क्या है और वो कहाँ है और वो क्या कर रही है, उसका घर क्या है, बाहर क्या है और उसका कसम क्या है, वो सब कुछ उसने भूला हुआ है, उसका तो लेवल ही कोई नहीं है, ठीक है? लेकिन ये जो मुल्तानी है, मुझे कहीं से लगता है कि इसके अंदर शायद कोई थोड़ी सी इंसानियत हो, अगर है तो इस चीज़ को अच्छे की तरफ लेके जाओ, बुरे की तरफ ना लेके जाओ। बाकी रही मरियम की बात, वो तो इंतहाई दुनिया ज़माने से मैं कहती हूँ कि
गंदी तरीन औरत है, मुझे ज़रा सी भी वो पसंद नहीं है। तो व्यूअर्स, उम्मीद है आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। कहीं ऐसा ना हो कि रिएक्शन देती देती मैं अपना खाना खराब कर लूँ। बंदे को गुस्सा आ रहा है कि ये कब वीडियो ख़त्म करेगी और कब मैं अपनी बातें करूँगा और कब ये जो है यहाँ से हिले जुलेगी। तो कहीं हम निकलेंगे, हम घूमने फिरने आए हैं, एंजॉय करने आए, रिएक्शन देने नहीं आए। लेकिन फिर भी मैंने कहा यार, इस अच्छे मौसम और अच्छी जगह और अच्छी प्लेस पे बैठ के कोई अच्छी अच्छी अपने व्यूवर्स के साथ बातें की जाएं, कोई अच्छा मैसेज दिया जाए। हो सकता है किसी को समझ आ ही जाए, लेकिन आनी नहीं है, गंद माल को नहीं आनी, आप मेरे व्यूवर्स समझ जाएंगे। और मुझे इजाज़त दें, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। प्यारी सी प्लेस, प्यारा सा रिएक्शन, प्यारे से व्यूवर्स और प्यारी सी मैं। तो जनाब बेबो की रोशनी पे अच्छे अच्छे व्लॉग आ रहे हैं, वो भी जाके देखो और रिएक्शन भी इंजॉय करो।